अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। अगर आप चाहते हैं कि आगे भी आपको ऐसे ही हमारे अच्छे अच्छे वीडियोस आगे भी मिलते रहें तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है आपकी का चैप्टर साइंस 2 का चैप्टर नंबर 1, तवारुस और इर्तिका। ये इसका पार्ट 2 है। इसका पार्ट 1 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। स्टैंडर्ड 10 के लिए मजमून है साइंस 2 और मैं हूं आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा टॉपिक। आज हम देखने जा रहे हैं ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन और ट्रांसलोकेशन के बारे में। तो जो हमारा सबक है हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन, इसके पार्ट 1 में हमने देखे डिटेल में कि और डीएनए क्या होते हैं, और उसके बाद हमने देखे कि राइबोसोम्स किस तरह से क्या होते हैं, आरएनए क्या होते हैं। आपको पता है कि जो आपका सेल है, यानी हमें पता है कि तमाम जितने भी अजसाम रुए ज़मीन पर मौजूद हैं उनकी अफाली बुनियादी और अफाली इकाई क्या है, सेल यानी खुलिया। और हर खुलिये में मरकज़ा होता है, मरकज़े में होते हैं डीएनए, जिनको हम कहते हैं डीऑक्सी राइबोस न्यूक्लिक एसिड। और ये जो डीएनए होते हैं ये ट्रांसक्रिप्ट होते हैं या कॉपीड होते हैं कहाँ पर, एमआरएनए पर, जो मैसेंजर आरएनए होते हैं वहाँ से इनका ट्रांसलेशन होता है राइबोसोम से। और टीआरएनए यानी ट्रांसफर जो आरएनए होते हैं, राइबो न्यूक्लिक एसिड होते हैं, वहाँ पर किस तरह से पूरा अमल होता है चलिए देखते हैं। डीएनए में मौजूद जीन न्यूक्लियोटाइड आरएनए की मदद से खुले के अफ़आल में हिस्सा लेते हैं। हमें पता है मरकज़ा है, सेल में मरकज़ा है, मरकज़े में डीएनए है, डीएनए पर जीन मौजूद होते हैं। तो ये डीएनए पर मौजूद जो जीन होते हैं ये न्यूक्लियोटाइड आरएनए की मदद से क्या करते हैं, खुलिये के अफ़आल में हिस्सा लेते हैं। इसी तरह जिस्मानी बनावट और उसके अफ़आल पर ये काबू भी रखते हैं। जीन में प्रोटीन की तैयारी से मुतालिक मालूमात का ज़ख़ीरा होता है। जिस्मानी ज़रूरत के मुताबिक वक्तन फ़ौक्तन मुनासिब प्रोटीन जो है ये तैयार होते हैं, और इन प्रोटीन की तैयारी डीएनए की वजह से आरएनए के ज़रिए होती है। इसी को सेंट्रल डॉग्मा कहते हैं। तो व्हाट इज सेंट्रल डॉग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, देख सकते हैं आप नीचे। डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है आरएनए, आरएनए से ट्रांसलेशन होता है और प्रोटीन तैयार होते हैं। ठीक है, यानी डीएनए की वजह से आरएनए के जरिए प्रोटीन की तैयारी होती है और हमारी जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक और ये प्रोटीन वक्तन फ़ौक्तन तैयार होते रहते हैं, और इसी को ही सेंट्रल डॉग्मा कहते हैं। सेंट्रल डॉग्मा डीएनए टू आरएनए टू प्रोटीन, डीएनए, ठीक है, डीएनए रेप्लिकेशन यहाँ पे बताया गया है क्योंकि आपको पता है ना कि डीएनए में डबल स्ट्रैंड्स होते हैं, ठीक है, और आरएनए सिंगल स्ट्रैंड होता है आरएनए में। तो ये जो डीएनए होता है फिर इसका ट्रांसक्रिप्शन होता है इन आरएनए, आरएनए से ट्रांसलेशन होता है और तैयार होते हैं प्रोटीन। इसे ही सेंट्रल डॉग्मा कहते हैं। डीएनए के ऊपर जीन की जंजीर के मुताबिक एमआरएनए तैयार होता है, ठीक है। डीएनए के ऊपर जो है जैसी जीन की जंजीर होती है उसके मुताबिक वहां पर तैयार होता है एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए जो होता है वो।
इसी दौरान डीएनए के 2 धागों में से एक धागे का इस्तेमाल होता है। हमें पता है डबल स्ट्रैंड होते हैं, डीएनए में 2 धागे होते हैं, तो उसमें से एक का इस्तेमाल होता है। एमआरएनए पर डीएनए के धागों पर मौजूद न्यूक्लियोटाइड की तरतीब एक दूसरे की तकमील करते हैं। इस तरतीब में डीएनए में थायमिन की बजाय एमआरएनए में यूरेसिल होता है। आरएनए तैयार करने के इस अमल को ही ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। ठीक है, यानी डीएनए से जो आरएनए तैयार होने का ये अमल है, जिसमें क्या होता है, एमआरएनए तैयार होता है और डीएनए के जो धागे हैं उस पे जो न्यूक्लियोटाइड की तरतीब होती है, हमने देखे है ना कि डीएनए के जो स्ट्रैंड होते हैं उस पे न्यूक्लियोटाइड एक मखसूस तरतीब में होते हैं और ये तरतीब जो है एक दूसरे की तकमील करते हैं। इस तरतीब में डीएनए में थायमिन जो होता है उसकी बजाय एमआरएनए जो है वहां पर चला जाता है, इसमें यूरेसिल होता है और इस तरह जब थायमिन की जगह एमआरएनए ले लेता है तो आरएनए तैयार करने का अमल ये होता है और इसको ही ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। देखिए डीएनए पॉलीमरेज रेप्लिकेशन बताया गया है, फिर उससे ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है। ठीक है, डीएनए से क्या तैयार हो रहा है, आरएनए पॉलीमर्स, और फिर उसके बाद उससे प्रोटीन तैयार होते हैं। तो ये हमने पहले जो पहला अमल है ट्रांसक्रिप्शन के, डीएनए से आरएनए की तैयारी, वो देखिए। ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन देखिए यहाँ पे बताया गया है और डीएनए आप देख सकते हो डबल स्ट्रैंड, उसमें एमआरएनए तैयार हो रहा है। यहाँ पर आरएनए न्यूक्लियोटाइड्स आप देख सकते हो थायमिन की जगह पर यूरेसिल लेता है और क्या होते हैं, एमआरएनए जो है यानी आरएनए पॉलीमर्स इस तरह से तैयार होते हैं जिसको हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। ये आपकी बुक में दी हुई तस्वीर है। खुलिये के मरकज में तैयार शुदा एमआरएनए खुलिया माया में आता है। जो एमआरएनए अब यहाँ पर तैयार हुआ ये कहाँ पर आता है, खुलिया माया में आ जाता है। ये आते वक्त डीएनए पर इशाराती पैगाम कोड्स लेकर जो है आता है। इस पैगाम में अमीनो एसिड के लिए कोड होता है। हर अमीनो एसिड का कोड 3 न्यूक्लियोटाइड पर मुश्तमिल होता है जिसको कोडॉन कहते हैं। देखिए लेफ्ट हैंड साइड पर बताया गया है एमआरएनए फॉर्म्ड फ्रॉम ट्रांसक्रिप्शन 3 कोडॉन्स देख सकते हैं, 9 न्यूक्लियोटाइड यहाँ पर आप देख सकते हो, 3 कोड्स होते हैं इसमें। हर अमीनो एसिड का जो है 3 कोड जो है 3 न्यूक्लियोटाइड पर मुश्तमिल होता है जिसको कोडॉन कहते हैं। जेनेटिक कोड्स आप यहाँ पर देख सकते हो, 3 की जोड़ी है। 3 बेसिस कोड फॉर 1 अमाइनो एसिड। ठीक है, ATG, CTA और GGC। ठीक है, तो इस तरह से हर अमीनो एसिड का कोड 3 न्यूक्लियोटाइड पर मुश्तमिल होता है। अलग अलग है, देखिए 3 अलग अलग हैं और इस तरह से 9 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, 3 कोडॉन्स होते हैं। भारत के डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने तमाम 20 अमीनो एसिड्स के लिए कोडॉन दरियाफ्त करने में बहुत अहम किरदार अदा किया था, इसलिए 1968 में दीगर साइंसदानों के साथ साथ इन्हें भी नोबेल प्राइज से नवाजा गया। आपको पता है ना, नोबेल प्राइज जो होते हैं ये दुनिया के सबसे बड़े प्राइज या सबसे बड़ा इनाम जो है कंसिडर किया जाता है और ये नोबेल प्राइज जो है हर फील्ड में अच्छे काम अंजाम देने वाले लोगों को दिया जाता है। साइंस का मैदान हो, तिब का मैदान हो, अदब का मैदान हो, जिस मैदान में जिसने जो जो अच्छे काम अंजाम दिए हैं उसके लिए उनको नोबेल प्राइज मिलता है। तो 1968 में नोबेल प्राइज दिया गया था। इंडियन अमेरिकन बायोकेमिस्ट है ये, हरगोविंद खुराना नाम है इनका। पैदाइश इनकी हुई 9 जनवरी 1922 और 9 नवंबर 2011 में इनकी डेथ हो गई। और इनके लिए जो ऊपर आपको नजर आ रहा है गूगल डूडल जो है, ये भी गूगल ने इनके एजाज में जो है निकाला था। तो इन्होंने ही सबसे पहले जो है 20 अमीनो एसिड्स के लिए अलग अलग कोडॉन दरियाफ्त किए। हर एमआरएनए हजारों कोडॉन से जो है इस तरह के बना हुआ होता है। इस पर मौजूद
कोड के मुताबिक अमीनो एसिड फराहम करने का काम जो है tRNA यानी ट्रांसफर जो RNA होते हैं उनका होता है। इसलिए जैसा कोडॉन mRNA पर होता है उसके बरअक्स एंटी कोडॉन जो है वो tRNA पर होता है, यानी सेम नहीं होगा, उसका अपोजिट होगा, ताकि वो एक तरतीब जो है, ठीक है समझ रहे आप, तरतीब जो है वो बनी हुई रहे, और इस अमल को ही ट्रांसलेशन कहते हैं। देखिए यहाँ पर तस्वीर में अगर आप, तो ये mRNA यहाँ पर बताया गया है और ये tRNA है, ठीक है। ये मरकज़ा है, मरकज़े से निकला mRNA, तरतीब यहाँ पर है कोडॉन की AU, इस तरह से AUGC वगैरह जो है वो तरतीब है, और यहाँ पर ये वाले जो हैं ये tRNA है। तो ये tRNA देखिए A के साथ U है, अगर ऊपर A है तो नीचे U है, यानी उसके बरअक्स जैसे mRNA पर कोडॉन है उसके बरअक्स जो है कोडॉन कहाँ पर होगा, tRNA पर होगा, और इस तरह से जिसको एंटी कोडॉन कहते हैं, इस तरह से जंजीर जो है ये मुकम्मल होती है और इसको ही ट्रांसलेशन कहते हैं। tRNA के जरिए लाए हुए अमीनो एसिड की पेप्टाइड बंदिश से जंजीर तैयार करने का काम rRNA करता है, ठीक है। इस दौरान राइबोसोम mRNA के एक सिरे से दूसरे सिरे तक एक ट्रिपलेट कोडॉन के फासले से सरकते जाते हैं, ठीक है। ये जो राइबोसोम्स होते हैं एक ट्रिपलेट कोडॉन के फासले से सरकते जाते हैं और इस अमल को ही ट्रांसलोकेशन कहते हैं। यहाँ पर ट्रांसलेशन और ट्रांसलोकेशन बताया गया है। ऐसी बेशुमार जंजीरों के एक साथ आने पर पेचीदा प्रोटीन तैयार होते हैं। यही प्रोटीन के सालमात जानदारों की शक्ल को तय करते हैं और मुख्तलिफ अफाल भी अंजाम देते हैं, ठीक है। यानी ऐसी बहुत सारी जंजीरें जो है एक साथ आने पर पेचीदा प्रोटीन्स तैयार होते हैं, और ये पेचीदा प्रोटीन की वजह से ही जानदारों को एक मखसूस जो शक्ल मिलती है, एक उनकी जो शक्ल होती है, एक साख्त होती है, हैयत होती है, वो इस प्रोटीन के सालमात की वजह से ही होती है, और इसी की वजह से वो मुख्तलिफ किस्म के जो अफाल रोजमर्रा जिंदगी में अंजाम देते हैं वो इसी की वजह से होता है। जानदारों में मौजूद जीन की वजह से वो अपने जैसे जानदार तैयार करते हैं और इसी से कुछ जीन अगली नस्लों को मुंतकिल होते हैं। इस तरह इन बच्चों में अमीनो एसिड अपने वालिदैन में मौजूद प्रोटीन की तरह ही प्रोटीन तैयार करते हैं। यही वजह है कि वालिदैन की खुसूसियत हमें बच्चों में भी दिखाई देती है। देखिए ये होता है ना कि हम अपने अम्मी अब्बा के जैसे नज़र आते हैं, कुछ बच्चे जो है पूरे अम्मी के जैसे होते हैं, कुछ बच्चे की आंख नाक कान हम कहते हैं कि अम्मी की तरह है, लेकिन बाल और जिस्म की हैयत जो है वो अब्बा की तरह है। तो ऐसा क्यों होता है? जो जीन होते हैं वो कहाँ होते हैं? डीएनए में होते हैं। डीएनए के से वो जीन जो है एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होते हैं, और इनमें जो है अमीनो एसिड जो होता है वो अपने वालिदैन में मौजूद प्रोटीन की तरह ही प्रोटीन तैयार करेगा। वो हमने देखे ना अमीनो एसिड से प्रोटीन कैसे तैयार करता है, तो जैसे पेरेंट में प्रोटीन तैयार हो रहा है वैसे ही बच्चों में प्रोटीन तैयार होगा, जिसकी वजह से, और ये प्रोटीन्स क्या डिसाइड करते हैं? ये प्रोटीन आपका लुक्स डिसाइड करते हैं कि आप कैसे दिखेंगे। तो अगर आपका प्रोटीन आपकी अम्मी से मिलता जुलता है तो आप अपनी अम्मी की तरह दिखते हैं, अब्बा से मिलता जुलता है तो आप अपने अब्बा की तरह दिखते हैं। ये दोनों की थोड़ी थोड़ी खुसूसियत आपके अंदर आती है। तो यही वजह है कि वालिदैन की खुसूसियत जो है वो बच्चों में भी दिखाई देती है। जानदारों में मौजूद जीन की वजह से वो अपने जैसे जानदार तैयार करते हैं और इससे कुछ जीन अगली नस्लों में मुंतकिल होते हैं। इस तरह ये भी हमने देखे बच्चों में अमीनो एसिड अपने वालिदैन में मौजूद प्रोटीन की तरह ही प्रोटीन तैयार करते हैं। यही वजह है कि वालिदैन की खुसूसियत बच्चों में भी दिखाई देती है। लेकिन कभी कभी जीन बिल्कुल वालिदैन की तरह अमीनो एसिड तैयार नहीं करते, बल्कि वहां पर कभी न्यूक्लियोटाइड कभी कभी गलती से अपनी जगह बदल देता है और इसकी वजह से कोई छोटा सा फर्क वाक़या हो जाता है, और ये फर्क या तब्दीली ही म्यूटेशन या नौई तब्दीली कहलाती है। देखिए यहाँ पर तीन तीन के अमीनो एसिड के कोड्स हैं, हमने देखे ना कि तीन तीन के होते हैं। अब क्या होता है, ये बुनियादी तरतीब है जो आपको नजर आ रही है ऊपर, लेकिन अब क्या हुआ यहाँ पर, ये जो तरतीब थी TGC की, ये तरतीब थोड़ी सी क्या हो गई, कभी कभी गलती से न्यूक्लियोटाइड जो है अपनी जगह बदल लेते हैं, यानी TGC जो तरतीब थी वो हट गई, उसकी जगह G8TA तरतीब आ गई। तो इसकी वजह से क्या हो गया,
امینو ایسڈ میں تھوڑی سی تبدیلی ہو گئی اور یہ تبدیلی کی وجہ سے اس کو کیا کہتے ہیں؟ میوٹیشن یا فرق، نوعی تبدیلی کہتے ہیں. اور اسی تبدیلی کی وجہ سے ہی ہم بالکل اپنے ماں باپ کی ڈکٹو کاپی نہیں ہوتے، تھوڑا فرق ہوتا ہے، بھائی بہنوں میں بھی تھوڑا فرق ہوتا ہے. یہ فرق کی وجہ یہی چیز ہے، ورنہ اگر یہ تبدیلی نہ ہو یعنی میوٹیشن کا عمل نہ ہو تو ہم بالکل زیروکس کاپی ہوں لگیں گے اپنے امی ابا کی. ٹھیک ہے، میوٹیٹڈ جین دس بیس پیئر ہیز چینج. ٹھیک ہے، یہ جو بیس پیئر ہے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے ڈی این اے کا اور ڈبل اسٹرینڈ بتایا گیا ہے، اس میں بیچ میں جو ہے امینو ایسڈس کے جو ترتیب ہوتی ہے کوڈز کی وہ ہے، اور اس میں ایک چینج ہو گیا تو یہ کیا ہو گیا؟ میوٹیٹڈ جین ہو گیا، اور اس کی وجہ سے ہی تبدیلی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر ایک اور دیکھیے بتایا گیا ہے ڈی این اے اوریجنل دیکھیے کس طرح سے ہے، گرین کے ساتھ میں ہے پرپل. ٹھیک ہے، گرین کے ساتھ پرپل ہے، یہ کریکٹ کاپی ہے یعنی یہ اوریجنل ہے. اب اس میں میوٹنٹ کاپی آ گیا، تھوڑی سی تبدیلی ہو گئی، پرپل کے ساتھ یہاں پہ اب یلو آ گیا. ٹھیک ہے، یہ گرین کے ساتھ پرپل تھا لیکن اب یہاں پر آ گیا یلو، تو یہ کیا ہو گیا؟ میوٹنٹ کاپی ہو گئی، میوٹیشن کا عمل یہاں پہ ہو گیا، تھوڑی سی تبدیلی ہو گئی. یہ نوعی تبدیلی کبھی چھوٹی تو کبھی بہت واضح ہوتی ہے. مثلاً نوعی تبدیلی کی وجہ سے سیکل سیل اینیمیا جیسے جنینیاتی نقائص بھی لاحق ہوتے ہیں. یہ مسلسل جاری رہنے والا مکمل عمل ہے اور یہ ڈارون کے قدرتی انتخاب کے نظریے کی حمایت کرتا ہے. اور دیکھیے یہ جو سکل سیل ڈیسیز ہے یا جس کو اینیمیا بھی کہتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے؟ نارمل لیفٹ ہینڈ سائڈ پر آپ دیکھ سکتے ہو نارمل ریڈ بلڈ سیلز جو ہیں، لیکن جس کو یہ بیماری ہو، سکل سیل ڈیسیز ہو جو اینیمیا جیسے ہوتا ہے، اس کے سیلز کچھ اس طرح سے ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک جنینیاتی نقص ہے، ٹھیک، جینیٹک ڈیسیز جسے ہم کہہ سکتے ہیں، اور یہ مسلسل جاری رہنے والا عمل ہے. اور یہ ڈارون کا جو قدرتی انتخاب کا نظریہ تھا یہ اس کی حمایت کرتا ہے کہ انسان یا کوئی بھی جاندار اپنے ماحول میں زندہ رہنے کے لیے اپنے اندر وقت کے ساتھ تبدیلی لاتا ہے. ٹھیک ہے، اب لیکن یہ تو ایک بیماری ہے، اب اس کی تھراپی بھی کی جاتی ہے. کس طرح سے کی جاتی ہے؟ کلیکشن آف بلڈ فارمنگ اسٹیم سیلز جو ہے کلیکٹ کیے جاتے ہیں. اسٹیم سیلز کریکٹڈ بائی بیٹا گلوبن جین ٹرانسفر فرام وائرل ویکٹرز. اب یہاں پر بیٹا گلوبن جین جو ہے وہ ٹرانسفر کیے جاتے ہیں اور پھر جو کریکٹ اسٹیم سیلز ہوتے ہیں اس کا ٹرانسپلانٹیشن کیا جاتا ہے مریض کی جسم میں تاکہ وہ جو جنینیاتی نقص ہے وہ دور کیا جا سکے، تو اس کا علاج بھی ممکن ہے. اب دیکھتے ہیں ایولیوشن. What is evolution؟ ارتقا یعنی کیا؟ ارتقا یعنی مرحلہ وار ترقی. یہ عمل بہت ہی سست رفتار اور جانداروں کی ترقی ظاہر کرنے والا عمل ہے. ارتقا کے تعلق سے خلا میں موجود سیاروں سے لے کر زمین کے جانداروں میں آئی تبدیلی تک کئی مراحل پر غور کرنا ضروری ہوتا ہے. دیکھیے ارتقا ایولیوشن مرحلہ وار ترقی ہے، یعنی کہ سٹیپ بائی سٹیپ ترقی کر رہا ہے انسان یا جاندار، اور یہ بہت سست رفتاری سے ہوتا ہے لیکن یہ ترقی نظر آتی ہے. تو what is evolution؟ Evolution changes in living organisms over time. وقت کے ساتھ جانداروں میں آنے والی تبدیلی explains how modern organisms have descended from ancient organisms. یعنی یہ ایولیوشن ہمیں بتاتا ہے کہ ہم روئے زمین پر جو ماڈرن آرگینزم دیکھ رہے ہیں، جدید جو جانور ہم اپنے اطراف میں دیکھ رہے ہیں، یہ اپنے پرانے جو اینشنٹ آرگینزمز تھے، پرانے زمانے میں جو جاندار تھے، ان سے کس طرح یہ اس سٹیپ تک آئے ہیں وہ یہاں پر بتایا جاتا ہے ایولیوشن میں. قدرتی انتخاب کے نظریے کے مطابق جانداروں کی امتیازی خصوصیات کئی نسلوں تک تبدیلی کے مراحل سے گزرنے کے بعد
جس عمل کی وجہ سے نیا جاندار وجود میں آتا ہے اسی کو ارتقاء کہتے ہیں۔ قدرتی انتخاب کا جو نظریہ ہے، نیچرل سلیکشن تھیوری جو بتائی گئی ہے ڈارون کی، اس کے مطابق جانداروں کی امتیازی خصوصیت جو ہے کئی نسلوں کے بعد، جیسے یہاں پر گھوڑا جو ہے اس کی بتائی گئی ہے خصوصیت کس طرح سے نسل در نسل جو ہے تبدیلی آتی گئی، اینڈ اوور دا ٹائم ایک نیا جاندار پھر وجود میں آ گیا، اور اسی کو ہم ارتقاء کہتے ہیں۔ نئے جاندار میں جو خصوصیت ہوتی ہے وہ زندہ رہنے کے لیے ہوتی ہے، یعنی وہ جاندار اپنے ماحول میں سروائیو کر سکے، اس کے مطابق ہوتی ہے، اور اس کو ہی ارتقاء کہتے ہیں۔ تقریباً 3.5 ارب سال پہلے زمین پر کسی بھی جاندار کا وجود نہیں تھا۔ حیاتی زندگی کے آغاز میں بہت ہی سادہ مایع تیار ہوا ہوگا، یعنی بتایا جا رہا ہے کہ سٹارٹ کیسے ہوئی ہوگی زندگی۔ تو 3.5 ارب سال پہلے تک زمین پر کوئی بھی جاندار نہیں تھا۔ بہت ہی زندگی کا آغاز کیسے ہوا ہوگا، بہت سادہ سا مایع ہوگا، لکوڈ ہوگا، پھر اس سے نامیاتی اور غیر نامیاتی سادہ مرکبات تیار ہوئے ہوں گے، آہستہ آہستہ پیچیدہ مرکبات جیسے پروٹین اور نیوکلیوٹائڈ بنے ہوں گے، جو ہم نے ابھی دیکھے ڈی این اے میں پروٹینز ہوتے ہیں، نیوکلیوٹائڈ ہوتے ہیں، یہ پیچیدہ مرکبات ہیں، پھر یہ تیار ہوئے ہوں گے۔ اس طرح مختلف نامیاتی و غیر نامیاتی سادہ مرکبات کے ملاپ سے بنیادی خلیہ تیار ہوا ہوگا، اس کے بعد پھر تیار ہوا ہوگا ایک سیل یعنی ایک خلیہ، اور پھر کیمیائی محلول سے مل کر ان کی تعداد بڑھ گئی ہوگی، خلیات میں کچھ فرق واقع ہوا ہوگا، اور قدرتی انتخاب کے نظریے کے مطابق کچھ جانداروں کی نشو و نما اچھی طرح ہوئی ہوگی، جبکہ جو جاندار اپنے اطراف کے ماحول سے ہم آہنگ نہ ہو سکے وہ ختم ہو گئے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، یہ سائنس کا نظریہ ہے کہ انسان کی ابتدا کیسے ہوئی ہے، زمین پر زندگی کی ابتدا کیسے ہوئی۔ بہت 3 ارب سال پہلے تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ نامیاتی غیر نامیاتی مرکبات تیار ہوئے، اس سے پیچیدہ مرکبات تیار ہوئے، پھر ان دونوں کے ملنے سے خلیات تیار ہوئے، ایک جیسے خلیات ملے، پھر اس سے جو ہے خلیات کی تعداد بڑھتی گئی، اور کچھ خلیات میں فرق واقع ہوا ہوگا، کچھ اس سے جاندار تیار ہوئے۔ جو جاندار اپنے ماحول کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال پائے وہ زندہ رہے، جو ماحول کے مطابق تبدیلی نہیں لا پائے وہ ختم ہو گئے۔ فی الحال زمین پر نباتات اور حیوانات کی کروڑوں قسمیں ہیں۔ شکل اور حالت کے لحاظ سے ان کی اپنی اپنی الگ الگ خصوصیات ہیں۔ خوردبینی جاندار جو آنکھوں سے نظر نہیں آتے، یا کھلوی جاندار جیسے امیبا پیرامیشیم سے لے کر دیو ہیکل ویل مچھلی، ہمیں پتہ ہے نا ویل مچھلی بہت بڑی ہوتی ہے، تک ان کی وسعت ہے، یعنی اتنی انواع اقسام کے جاندار ہمارے اطراف میں موجود ہیں۔ نباتات میں یک کھلوی کلوریلا سے بلند و بالا برگد کے درخت تک بے شمار نباتات کی بھی قسمیں ہمیں زمین پر نظر آتی ہیں۔ زمین پر چاروں طرف خط استوا سے لے کر دونوں قطبین تک جاندار نظر آتے ہیں۔ درمیان میں آپ کو پتہ ہے نا زمین پر درمیان میں خط استوا ہے، ایک فرضی لائن کھینچی گئی ہے جس کو ہم خط استوا کہتے ہیں، اور اوپر کا حصہ اور نیچے کا حصہ اس کو قطبین یعنی نارتھ پول اور ساؤتھ پول کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر خط استوا پر قطبین پر الگ الگ طرح کے جاندار نظر آتے ہیں، ہوا، پانی، زمین، چٹان، ہر جگہ جو ہے جاندار موجود ہے۔ قدیم زمانے سے ہی انسان کو بہت ہی تجسس رہا، یعنی وہ یہ جاننا چاہتا تھا کہ زمین پر زندگی کا آغاز کیسے ہوا ہوگا، پھر اس میں اتنا تنوع یعنی ڈائیورسٹی کہاں سے آئی کہ الگ الگ قسم کے جاندار پیدا ہو گئے۔ جانداروں کی ابتدا اور ان میں ترقی پر آج تک مختلف نظریات قائم کیے گئے ہیں۔ ان میں جانداروں کا ارتقاء یعنی جانداروں کا جو ایولیوشن ہے اور جانداروں کی جو مرحلہ وار ترقی ہے، اس نظریے کو تمام لوگوں کی حمایت حاصل ہے۔ ٹھیک ہے، The history of life on earth, the story of evolution on our planet.
اگر ہم تاریخ کے جھروکے سے دیکھیں تو جانداروں کی دنیا کے وجود میں آنے سے متعلق مختلف نظریات، مختلف مذاہب کے ماننے والوں کے الگ الگ نظریات ہیں. مذہب پرستوں نے، اصول پسندوں نے اپنا اپنا نظریہ ظاہر کیا. ہندوستانی، چینی، رومن اور یونانی جیسی تمامی تہذیبوں میں دنیا کے وجود سے متعلق گہرائی سے جو ہے غور و خوض کیا گیا ہے. ہندوستانی تہذیب، چینی، رومن اور یونانی، یہ 4 تہذیبیں دنیا کی سب سے پرانی تہذیبیں تصور کی جاتی ہیں. دیگر ممالک امریکہ وغیرہ تو بہت بعد میں وجود میں آئے، لیکن یہ تہذیبیں بہت پرانی، بہت پہلے سے موجود ہیں. تو انہوں نے بھی زندگی کی شروعات کس طرح سے ہوئی ہوگی اس کے متعلق اپنے نظریات ان تہذیبوں میں بھی موجود ہیں. ستارے، سیارے، عناصر ترکیبی اور جانداروں کی دنیا وغیرہ سے متعلق مختلف قسم کی معلومات جو ہے ان تہذیبوں میں، ان کا جو ادب ہے اس میں ملتی ہے. نظم ہے، نثر ہے، کہانیاں ہیں، ناول ہے، قصے کہانیاں، دیو مالائی کہانیاں وغیرہ، مختلف قسم کی نظمیں، گیت، سنگیت، اس میں جو ہے ان کے متعلق کافی ساری معلومات ملتی ہے. اور اگر ہم اپنا نظریہ دیکھیں، جو کہ ہم جسے مانتے ہیں کہ زمین پر زندگی کا وجود کس طرح سے ہوا ہوگا، تو ہمیں پتا ہے نا، قرآن بھی جو ہے اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ آدم اور حوا، حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کے ذریعے زمین پر زندگی کا وجود ہوا. وہاں سے جو ہے انسانی نسل کی شروعات ہوئی اور پھر انسان پوری روئے زمین پر پھیل گئے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. آج کے لیے بس اتنا ہی. امید ہے جو کچھ آپ کو بتایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا. سبق ہمارا یہاں پر ختم نہیں ہوا ہے، اس کا ایک حصہ باقی ہے، وہ انشاءاللہ ہم لوگ اگلے ہفتے دیکھیں گے. تو اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو پلیز لائک دا ویڈیو، سبسکرائب دا چینل، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آگے بھی اس چینل کی نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں تو بیل کے آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آگے آنے والے نئے نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی. اب آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ہفتے اس کے پارٹ 3 کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.